साथ देश के बड़े सूफी संत मौलाना सैयद मोहम्मद अशरफ किछौछवी जुड़ रहे हैं। मौलाना साहब ऑल इंडिया उलेमा मशाइख बोर्ड के फाउंडर चेयरमैन हैं। आतंकवाद के खिलाफ मुहिम में मशाइख बोर्ड एक बड़ा नाम है। मौलाना सैयद मोहम्मद अशरफ वहाबिज्म और कट्टरवाद के बड़े विरोधी भी हैं। तो एक छोटा उनका परिचय मैंने आपको दिया, हालांकि वो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। मौलाना अशरफ, बहुत बहुत स्वागत इंडिया टीवी पर आपका। और अभी हम हिंदू धर्मगुरुओं से बात कर रहे थे। धर्म अलग हो सकता है, ईश्वर तक पहुंचने का रास्ता तो एक ही है। ऐसे में कोरोना से लड़ने का रास्ता भी एक ही है क्या? बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं इंडिया टीवी के तमाम जिम्मेदारों का शुक्रिया अदा करता हूं और उनको मुबारकबाद देता हूं कि उन्होंने हिंदुस्तान के सभी धर्मों के जिम्मेदारों को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा किया और कोरोना के ताल्लुक़ से गुफ्तगू की है। काबिल मुबारकबाद है, एक बहुत अच्छी पहल है इंडिया टीवी की। आप तमाम हजरात इसके लिए मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं। कोरोना के ताल्लुक़ से जो आपने सवाल किया है कि सबका रास्ता एक है, तो बेशक कोरोना से लड़ने के लिए हम सब एक जगह हैं और कोरोना से लड़ने के लिए हमारे रास्ते भी एक हैं। अभी मैं कुछ देर पहले जो सुन रहा था, पीठ के जो जिम्मेदार थे वो गुफ्तगू कर रहे थे, बहुत प्यारी गुफ्तगू उन्होंने किया है। तो ज़रूरत है कि हम सब मिलकर एक फ़िक्र के साथ एकजुट होकर इस महामारी से लड़ें। देखिए, हमारे प्रॉफिट मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1500 साल पहले इस तरह की सिचुएशन के ऊपर एक फ़ैसला लिया था। आपने फरमाया कि जब कहीं पर किसी जगह पर कोई महामारी फैली हुई हो, इस तरह की बीमारी जिसने महामारी की शक्ल इख्तियार कर लिया हो, तो उसमें जो उन्होंने आपने हल निकाला था वो ये था कि वहाँ के लोग बाहर ना निकलें। जहाँ महामारी फैली है वहाँ के लोग वहीं रहें और बाहर के लोग जहाँ महामारी फैली वहाँ ना जाएं। जो जहाँ है वहाँ ठहर जाए, रुक जाए। तो आज कोरोना की ने भी वही सिचुएशन इख्तियार किया है और दुनिया में आज ये फ़ैसला भी लिया गया है कि जो जहाँ है वहाँ रुक जाए, अपने घरों में रुक जाए। फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग की बात की जा रही है और यही इसका वाहिद हल है और बेहतर हल है, जिससे कि हम कोरोना जैसी महामारी से और इसको फैलने से बचा सकते हैं और ख़ुद को इस महामारी से बचा सकते हैं। मौलाना अशरफ, अभी हमने देखा कि जब रमज़ान का वक्त आया तो लोगों ने बहुत संयम दिखाया। वो घरों पर रहे, उन्होंने साथ में नमाज नहीं पढ़ी। जब ईद आई तब भी नमाज जो है, ईद की नमाज भी घर पर ही पढ़ी। ऐसे में अब जबकि अनलॉक की हम बात कर रहे हैं, अब इस अनलॉक 1 में इबादत का तरीका क्या हो? अभी भी वैसे ही संयम दिखाएं? मस्जिदों में नमाज पढ़ना क्या अभी भी अब जरूरी हो गया है उनके लिए? आगे का तरीका और रास्ता क्या हो? देखिए, थोड़ा सा हमें नॉर्मलसी की तरफ तो थोड़ा थोड़ा आना ही होगा, लेकिन जिस तरह से हमने अभी 2 महीने लॉकडाउन के उस हालत में रहते हुए वक्त गुजारा, अपने घरों में रहते हुए, और इतनी एहतियात के साथ वक्त गुजारा है, तो मैं तो इसके लिए कतई तैयार नहीं हूँ कि एकदम से बाहर निकल कर और भीड़ की शक्ल इख्तियार कर लिया जाए। तो अगर ऐसा किया जाता है तो ये 2 महीने की मेहनत और जो एहतियात की गई हैं उन सब पर एक ही वक्त में पानी फिर जाएगा। तो ज़रूरत है कि आहिस्ता आहिस्ता सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखते हुए, जिस तरह से लॉकडाउन के फर्स्ट और लॉकडाउन सेकंड के अंदर हमने सोशल डिस्टेंसिंग के साथ मस्जिदों में आए गए और अपनी नमाजें अदा किया है, आने वाले दिनों में भी हम जिस तरह से पहले 5 थे, अभी सोशल डिस्टेंसिंग के बरकरार रखते हुए अगर थोड़ी सी तादाद उसमें बढ़ती है तो मैं समझता हूँ कि ये नॉर्मलसी की तरफ ले जाने का कदम होगा। लेकिन अगर इससे यह लगता है कि कोरोना वायरस बढ़ रहा है तो हमें उसी अंदाज में वापस आना चाहिए जिस तरह से हमने पहले फर्स्ट और सेकंड फेज़ में अपना वक्त गुजारा था।
آپ بہت بڑے صوفی سنت ہیں، دیش کے بڑے صوفی سنتوں میں سے ایک ہیں. صوفیزم کی بات کروں، کیا اس کورونا کال میں جینے کا جو طریقہ ہونا چاہیے، کیا صوفیزم اس کا راستہ بھی دکھاتا ہے؟ جی، اور وہ کیا ہو؟ بے شک. دیکھیے، ابھی رمضان کا مہینہ گزرا ہے، اور رمضان کا مطلب اس میں روزہ رکھا جاتا ہے. روزے کا مطلب کیا ہوا؟ بھوک کا احساس. ہر چیز سے سال میں ایک مہینہ خود مسلمانوں کے لیے لاک ڈاؤن کا آتا ہے. یہ رمضان کا مہینہ جو ہے وہ ہر مسلمان کے لیے لاک ڈاؤن کا مہینہ آتا ہے. اس میں ہر چیز سے ہمیں اپنے آپ کو روک دینا ہے، اپنی آنکھوں کو، اپنی زبان کو، اپنے قدموں کو، ہر برائی سے اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کر لینا ہے. تو یہ سال میں ایک مہینہ ایسا آتا ہے رمضان کا جس میں مسلمانوں کو یہ پریکٹس ہوتی ہے لاک ڈاؤن کی. اور اس بار مسلمانوں نے بہت ہی سیم کے ساتھ اس پورے رمضان کو گزارا، اور میں سمجھتا ہوں شاید کہ بہتر انداز میں اس بار رمضان کے مقصد کو سمجھا ہے. کیونکہ رمضان بھوک کا احساس ہے، تو یہ خالی زبان سے کہنے کی چیز نہیں ہے. اگر ہم عملی طور پر اس کو دیکھیں گے تو ریزلٹس بالکل الگ ہوں گے. میں نے کئی بار اپیل کی ہے رمضان کے اندر اس واقعے کے ساتھ کہ حضرت مولا علی، حضرت فاطمہ جو پروفٹ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت علی داماد ہیں، اور حضرت فاطمہ آپ کی بیٹی ہیں، اور جن کی اولاد حضرت امام حسن اور امام حسین ہیں، اور جن کی نسل سے ہم لوگ آج آپ کے سامنے موجود ہیں. تو روزہ رکھا اپنے حضرت مولا علی نے، حضرت فاطمہ نے، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین نے. اور جب افطار کا وقت آیا تو چند روٹیاں موجود تھیں جس سے انہیں افطار کرنی تھی کہ اچانک گھر کے باہر ایک بھوکے نے آواز دے دی کہ اے نبی کے گھر والوں، میں بھوکا ہوں، میری بھوک مٹائیں. تو دن بھر روزہ رکھا ہے، انہیں پتہ ہے کہ بھوک کیا چیز ہے، اور اس کا احساس جو عملی طور پر آپ نے کیا کہ جیسے ہی اس نے آواز دیا، حضرت علی نے، حضرت فاطمہ نے اپنے سامنے سے روٹیاں ہٹائیں، تو دونوں بچوں نے، حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین نے بھی اپنے سامنے سے روٹیاں ہٹائیں، اور اس بھوکے کو لے جا کر روٹیاں دے دیں، اور اس کی بھوک مٹا دیا، اور خود پانی اور نمک سے افطار کر لیا. روزے کا صحیح معنوں میں مقصد یہی ہے کہ دوسروں کی بھوک کا احساس کرنا. اور اسی انداز میں ہم جب بھوک کا احساس کرتے ہیں اور جب ہم کسی کی ضرورت کو پورا کر دیتے ہیں، کسی کی بھوک کو مٹا دیتے ہیں، تو یہی ہماری عید ہوتی ہے. ہم ہر دن روزہ رکھتے ہیں اور ہر دن ہم عید منا سکتے ہیں، یعنی ہر دن لوگوں کی ضرورتوں کا احساس کر کے ان کی ضرورتوں کو پورا کر دینا یہ عید ہے، اور لوگوں کی ضرورتوں کا احساس کرنا یہ روزہ ہے. بہت ہی خوبصورت بات کہی آپ نے. یہ روزہ ہے. بہت بڑھیا. ہر روز یہی وجہ ہے جی کہ ہم یہ دیکھتے ہیں، آپ یہ دیکھتے ہیں کہ صوفیاء کرام جن کی میں نمائندگی کرتا ہوں، ہندوستان کے تمام آستانے جو یہاں موجود ہیں، ہندوستان میں جو پیار اور محبت اور دیش کی ایکتا اور اکھنڈتا کی جہاں سے تعلیم دی جاتی ہے، پیار و محبت کی تعلیم دی جاتی ہے، بنا تفریق مذہب و ملت ایک دوسرے سے محبت کی جاتی ہے. ان آستانوں پہ آپ دیکھیں گے کہ چاہے وہ غریب نواز کا آستانہ ہو، چاہے دلی محبوب الہی کا آستانہ ہو، چاہے کچوچا شریف میں مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا آستانہ ہو، یہ تمام ہندوستان کے اندر جو آستانے ہیں وہاں پر ایک چیز بہت کامن ملے گی، لنگر. لنگر اسی لیے ہے کہ یہ ان بزرگوں نے بھوک کا احساس کیا، یہ روزے دار تھے اور یہ ہر شام کو عید مناتے تھے، تو اسی لیے انہوں نے اپنے دروازوں پر، اپنے آستانوں پر لنگر کا اہتمام کیا. اور لنگر بھی ایسا جو ہر آدمی کھا سکے، ہر مکتبہ فکر کا آدمی کھا سکے، ہر ریلیجن کا آدمی کھا سکے. اس لیے انہوں نے شاکاہاری رکھا کہ ہر طرح کے لوگ جیسے بھی ہوں، بھوک مٹنا ضروری ہے. بھوک لگی کس کو ہو یہ دیکھنا ضروری نہیں ہے، بھوک مٹانا ضروری ہے. یہی وجہ ہے کہ ہم لوگوں کو بچپن سے یہ چیز سکھائی جاتی ہے کہ جب تمہارے پاس کوئی آئے تو اس کا نام مت پوچھو، اس کا دھرم مت پوچھو،
اس کی کاسٹ مت پوچھو، اگر پوچھنا ہے تو یہ پوچھو تیری ضرورت کیا ہے، تیری ضرورت کیا ہے۔ واہ، بہت بڑھیا مولانا صاحب۔ دیکھیے کئی بار ہم لوگ جیون میں بھٹک جاتے ہیں، راستہ بھول جاتے ہیں، دھرم کیا سکھا رہا ہے یہ چھوٹ جاتا ہے۔ اگر ہم اتنا ہی یاد رکھ لیں روز کہ جب ہم کسی سے ملتے ہیں اور کہتے ہیں کہ السلام علیکم، تو وہ جواب میں کہتا ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یعنی وہ صرف آپ سے یہ نہیں کہ آپ کے سلام کو ایکسیپٹ کر رہا ہے، وہ آپ کے لیے دعا بھی مانگ رہا ہے کہ اوپر والا اللہ آپ کو بھی برکت دے، آپ کو بھی سہیج کر رکھے۔ تو یہی ہمارا موٹو ہو سکتا ہے کہ اگر ہم دوسرے کے لیے بھی سوچ لیں تو کورونا کال سے نکل سکتے ہیں۔ بالکل، کورونا کال سے نکلنے کے لیے ہمیں صرف اپنے آپ کو پابند کرنا ہے، اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کر دینا ہے۔ یہ بہادری نہیں ہے کہ ہمیں کچھ نہیں ہوگا، ہمیں کورونا کوئی ڈسٹربنس نہیں کرے گا، ہمیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا، میں فائٹ کر لوں گا۔ بیسک آپ اپنے بارے میں مت سوچئے۔ میں تو آپ کے مادھیم سے اپنے دیش کی جنتا کو یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ بہادری اگر آپ اس انداز میں مت دکھائیں، بہادری یہ انداز میں دکھائیں کہ آپ کی ذات سے، آپ کے ہاتھ سے، آپ کے عمل سے، آپ کی زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کیونکہ یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ جس میں آپ باہر نکلے، کوئی انفیکٹڈ آدمی ہے، آپ نے ذرا سی لاپرواہی کیا اور آپ نے احتیاط سے کام نہیں لیا، آپ باہر نکلے، لوٹ کر آئے تو سب سے زیادہ بڑا خطرہ آپ کس کے لیے بنے؟ اس کے لیے جو آپ کے گھر کے اندر ہیں، وہ گھر میں رہنے والی آپ کی والدہ ہیں، آپ کی ماں ہیں، آپ کے والد ہو سکتے ہیں، آپ کی بیوی ہے، آپ کے بچے ہیں، آپ کی بہن ہیں، آپ کے بھائی ہیں۔ آپ کی لاپرواہی سے سب سے پہلے افیکٹڈ اگر کوئی اور نہیں، کوئی غیر نہیں، آپ کے اپنے ہیں۔ لیکن اگر آپ کی سوچ ہے کہ میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، نہ میری زبان سے، نہ میری فکر سے، نہ میرے عمل سے، اگر یہ سوچ کے ساتھ آپ اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کر لیتے ہیں تو پھر آپ اپنے گھر کو بھی بچانے کے لیے تیار رہیں گے، کیونکہ وہ آپ ہی کے ذات سے نقصان ان کو ہو سکتا ہے۔ پھر اگر آپ اس سوچ کے ساتھ زندہ ہیں تو آپ اپنے پڑوسی کے بارے میں بھی سوچیں گے، اپنے محلے کے بارے میں بھی سوچیں گے، اپنے شہر کے بارے میں بھی سوچیں گے، ہر انسان کے بارے میں سوچنا آپ کی عادت بن جائے گی۔ تو میں چاہتا ہوں کہ ہر آدمی کو یہ سوچنا چاہیے کہ میری ذات سے، میرے کسی عمل سے، میری زبان سے، میرے کسی کام سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ اس حساب سے ہمیں ہر دن اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کرنا ہے اور اپنے آپ کو لاک ڈاؤن میں رکھنا چاہیے۔ اسی سے ہی ہم انسانیت کا خیال کر سکتے ہیں، اور انسانیت کی خدمت کرنا اور انسانیت کا خیال کرنا یہی انسانیت ہے، یہی زندگی کی کامیابی ہے۔ مولانا صاحب، آپ اتنا خوبصورت راستہ دکھا رہے ہیں لوگوں کو، دھرم پر چلتے ہوئے، دھرم کو مانتے ہوئے، دوسروں کے لیے اچھا سوچنا، روز عید کیسے منا سکتے ہیں، روز کیسے روزہ رکھ سکتے ہیں دوسروں کے لیے بھلائی کر کے، آتم سنیم دکھا کر، یہ ساری باتیں آپ بتا رہے ہیں۔ ایک بات اور بتائیے کہ ایسے لوگ جنہوں نے مان لیجئے اس لاک ڈاؤن میں نیم کا پالن نہیں کیا، سب نے پالن کیا، کچھ لوگ تھے جنہوں نے مان لیجئے ویڈیوز آ گئے کہ ادھر ادھر تھوکا یا کورونا واریئرز کا اپمان کیا یا کہا کہ ہمیں تو کورونا نہیں ہو سکتا یا ہم کوارنٹین سینٹر میں نہیں رہیں گے۔ یہ لوگ جو دھرم سے الگ جا رہے تھے اور گناہ کر رہے تھے، ان کے لیے دھرم میں کیا ہے؟ ان کو کیا دھرم کیسے دیکھتا ہے؟ دیکھیے، انہوں نے دھرم کو سمجھا ہی نہیں۔ یہ دھرم کا نام ضرور لیتے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہیں ہمارے ملک میں بھی، آج بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو دھرم وشیش سے جڑا ہوا بتاتے ہیں کہ میرا تعلق اس دھرم سے ہے، لیکن سچائی یہ ہے کہ وہ جتنی زور سے بولتے ہیں، جتنا فورس لگا کے کہتے ہیں کہ میرا یہ دھرم ہے اور میں اس کا بہت بڑا فالوور ہوں، سچ یہ ہے کہ انہیں اتنا ہی اس کے بارے میں معلومات کم ہوتی ہے، وہ جانتے نہیں ہیں، اور وہ اپنی پسند کو ہی اپنا دھرم بنائے بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے دھرم کا سہارا لیتے ہیں، پر دراصل حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ہی پسند کو، اپنی سوچ کو ہی انہوں نے اپنا دھرم بنا دیا ہے۔ تو جب ان کی سوچ اور ان کی پسند سامنے آتی ہے تو وہ گھڑت نظر آتی ہے، اور گھرنا پیدا کرتی ہوئی، نفرت پیدا کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔
जिस सोच के साथ धर्म की फिक्र और धार्मिक पर्सनालिटीज़ की दिए हुए प्रवचन जुड़ जाएंगे और धार्मिक उसूल जुड़ जाएंगे, क्योंकि मेरा मानना है कि जिस चीज़ से भी धर्म जुड़ जाती है वो तो अजीम बन जाती है, वो तो बहुत अच्छी बन जाती है। कि देखिए, अगर मिसाल के तौर पर किसी ज़मीन का ताल्लुक़ धर्म से जब जुड़ जाता है तो उसे हम धार्मिक स्थली कहते हैं। किसी वस्तु को अगर धर्म से जोड़ दिया जाए तो धार्मिक वस्तु कहते हैं। तो वो और वस्तुओं जैसी नहीं रह जाती, उसकी कद्र बढ़ जाती है, उसकी इज्जत बढ़ जाती है। जब कोई शख्स अपने आप को वाकई धर्म से जोड़ देता है तो धार्मिक पर्सनालिटी कहलाती है, तो आम लोगों से उसकी पोजीशन अलग हो जाती है। तो धर्म से जो चीज़ जुड़ जाए वो तो अच्छी हो जाती है, लेकिन जब अपनी पसंद को और अपनी फिक्र को धर्म बनाकर लोग सामने लाएंगे तो वहां से नफरत नजर आएगी। धर्म का काम सिर्फ मोहब्बत है। मौलाना साहब, एक आखिरी सवाल कि आप कह रहे थे धर्म से जो चीज जुड़ जाए आप ये समझ लें वो अच्छी हो जाती है, लेकिन कई बार वो धर्म से न भी जुड़ी हो और उसे जबरदस्ती अच्छा बनाकर दिमाग में भर दिया जाता है, ये कहते हुए कि यही धर्म है, और आप उसके खिलाफ बहुत बोलते हैं। आपने कट्टरवाद का बहुत विरोध किया है। इस कोरोना काल में अगर लोग सही रास्ता अख्तियार करें, आप जैसे लोगों को सुनकर, उस कट्टरवाद से कैसे बचें? मैंने वही बात कही कि कुछ लोगों ने अपनी पसंद को या अपनी समझ से जो धर्म को समझने की कोशिश किया है, तो उसी को ही उन्होंने धर्म बनाने की बात की, जिसका मैं हमेशा से विरोध करता रहा। और मैंने कहा है कि वहाबिज़म जो है वो धर्म को समझता नहीं है। वो इस्लाम धर्म को बिना समझे ये कह रहा है कि मैं इस्लाम का फॉलोवर हूँ, और जिस चीज़ को वो इस्लाम बताकर पेश कर रहा है उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है। इस्लाम का फॉलोवर वो होगा कि हमारे प्रॉफिट मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो हरगिज़ मुसलमान नहीं हो सकता, वो हरगिज़ मोमिन नहीं हो सकता, वो हरगिज़ मोमिन नहीं हो सकता। 3 बार आपने फरमाया, और जिसके बाद फरमाया कि जिसके हाथ से, जिसकी ज़बान से, जिसके अमल से उसका पड़ोसी महफूज ना हो। पड़ोसी के लिए ये नहीं कहा कि वो पड़ोसी कौन होगा, पड़ोसी हिंदू होगा कि मुसलमान होगा कि सिख होगा कि ईसाई होगा, सिर्फ ये कहा है पड़ोसी। और मुसलमान का पड़ोसी तो पूरी दुनिया में कोई भी हो सकता है। तो हमारे प्रॉफिट मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये फरमा दिया वो हरगिज़ मुसलमान नहीं हो सकता, वो हरगिज़ मुसलमान नहीं हो सकता जिसके अमल से, जिसकी ज़बान से, जिसके हाथ पैर से उसका पड़ोसी महफूज ना हो। यह है इस्लाम जो नबी ने कहा है, प्रॉफिट ने कहा है, वो इस्लाम जो कुरान कहता है वो है इस्लाम। कोई एक फ़िरका या कोई एक सोच या एक नया ग्रुप बनाकर अगर कोई चीज़ पेश करता है तो वो इस्लाम नहीं है। इस्लाम वो है जो प्रॉफिट ने कहा, इस्लाम वो है जो कुरान कहता है। पर वो तो जिहाद को इस्लाम बताते हैं और वो जिहाद के नाम पर भी भड़काते हैं, बरगलाते हैं युवाओं को। बेशक बेशक, इसके खिलाफ मैंने हमेशा कहा कि जिहाद किसी का कत्ल करने का नाम नहीं है, जिहाद जुल्म करने का नाम नहीं है, जिहाद तो जुल्म से लड़ने का नाम है। इसीलिए सूफिया ने जिहाद अकबर जो कहा है अपने आप से लड़ने का नाम दिया है। हम अपने नफ्स से लड़ें, अपनी ख्वाहिशात से लड़ना, ये है जिहाद अकबर। अपनी अंदर जो बुराइयां हैं उससे लड़ना, ये है जिहाद अकबर। अपने आप को बेहतर बनाना, ये है जिहाद अकबर। और जब अपने आप को बेहतर बना लें तब हम समाज के सामने जाएं और उसकी त्रुटियों को बताएं, उसके अंदर जो खामियां उसको बताएं, ताकि वो भी जिहाद करे और अपनी बुराइयों को ख़त्म करे। जिहाद का मतलब खून बहाना नहीं है, जिहाद का मतलब जुल्म करना नहीं है, जिहाद का मतलब बेकसूरों का खून बहाना नहीं है। इसे इस्लाम बताना, ये इस्लाम के साथ बहुत बड़ा जुल्म है और मुसलमानों के साथ बहुत बड़ा जुल्म है। अफसोस की बात यह है कि मुसलमान नाम रखकर और इस्लाम से अपना ताल्लुक़ बताते हुए ये जुल्म हिंद दुनिया में हो रहा है और दुनिया देख रही है। बहरहाल हम लोग कोशिश तो कर रहे हैं, इसे कंडेम करते हैं। हमारे पूरा सूफ़ी ग्रुप ऑल इंडिया उलमा मशाइख बोर्ड, वर्ल्ड सूफ़ी फोरम के मंच से हम पिछले दहाइयों से हम इनकी मुखालफत करते रहे हैं और जब तक ज़िंदा हैं हम इन्हें कंडेम करते रहेंगे। मौलाना साहब, आपने बहुत ही खूबसूरत बातें कही हैं और इस संकट काल में और इस संकट काल के बाद भी धर्म के जरिए वो रास्ता क्या हो सकता है जो न सिर्फ खुद को बेहतर बनाए
بلکہ آس پاس کی دنیا کو بھی خوبصورت بنائے، سب کے لیے ایک بہتر زندگی کا راستہ اختیار کرنے کا ایک مکمل طریقہ ہو، وہ آپ نے آج بتایا۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے مولانا صاحب آپ کا۔